मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, तलबा व तालिबात, मैं मोइनुद्दीन शाहीन, एसोसिएट प्रोफेसर शोबाई उर्दू, सम्राट पृथ्वीराज चौहान, गवर्नमेंट कॉलेज अजमेर। बीए फाइनल के पेपर सेकंड और फर्स्ट में यूनिट फर्स्ट के पार्ट सेकंड में 100 अल्फाज पर मबनी कुछ ऐसे सवाल पूछे जाते हैं जिनके जवाब मुख्तसर तौर पे देने होते हैं। इस सिलसिले में हाली की सवानही तसानीफ के मुताल्लिक़ एक सवाल पूछा जा सकता है कि हाली की सवानही तसानीफ का जायज़ा लीजिए, तबसरा कीजिए, उन किताबों पर या उन पर रोशनी डालिए। तो उस सिलसिले में हम ये कह सकते हैं कि हाली बुनियादी तौर पे शायर भी थे और नस्र निगार भी। गालिब जैसे मशहूर ज़माना शायर के शागिर्द होने का एजाज़ उनको हासिल था। उन्होंने जदीद किस्म की शायरी के ज़रिए जहाँ अपना मकाम व मर्तबा बनाया, वहीं नस्र नवीसी में मुक़द्दमा शेर व शायरी और अपने मक़ालात की बुनियाद पर उनकी उर्दू नस्र में इनफरादी हैसियत कायम हुई। सवानही किताबों में उन्होंने 3 मशहूर मारूफ शख्सियात की सवाने हयात और मुकम्मल हालात ज़िंदगी के सिलसिले में जो कारहाय नुमायाँ अंजाम दिए, उनकी तफसील हमें अलग अलग तरीक़ों से देखने को मिलती है। सबसे पहले उनकी किताब यादगार गालिब बहुत मशहूर है, जिसमें उन्होंने अपने उस्ताद मिर्ज़ा असदुल्ला खां गालिब की ज़िंदगी के हालात और उनके सवानही कवाइफ को किताब का मौजू बनाया है। गालिब की मुस्तनद सवाने के साथ साथ उन्होंने गालिब के मासरीन पर तबसरा किया है। गालिब की शायरी, गालिब के इनफरादी खुसूसियात को मारिज़ बहस में लाकर उनका अदबी मकाम मुतय्यन करने की भरपूर कोशिश की है। दूसरी किताब हयात सादी, जिसमें फ़ारसी के मशहूर शायर व नस्र निगार शेख सादी शिराज़ी की हालात ज़िंदगी और उनके कारहाय नुमायाँ को गुलिस्तान, बोस्तान और बाज़ शेरी व नसरी तसानीफ़ के हवाले से इस किताब के ज़रिए पेश किया है। तीसरी किताब हयात जावेद। हयात जावेद में सर सैयद अहमद ख़ां की सवाने हयात, अलीगढ़ तहरीक के ज़ेर असर उन्होंने जो खिदमात अंजाम दी, उनका तस्करा, जायज़ा और सर सैयद के ख़ानदानी हालात का मुफस्सल जायज़ा और उनकी तसानीफ़ पर ख़ास तौर से नाक़िदाना नज़र डालते हुए बाहैसियत मुसन्निफ़ उनके मक़ाम व मर्तबे के तय्युन की भरपूर कोशिश की गई है। हाली और उसी किस्म के दूसरे मुसन्निफ़ीन ने भी उस ज़माने में, जैसे शिबली नोमानी ने, मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने, इन्होंने भी कहीं मुफस्सल तौर पर, कहीं मुख्तसरन बाज़ शख्सियात की सवाने हयात तहरीर की हैं। लेकिन हाली की ये ज़ख़ीम किताबें उर्दू के सवानही अदब में बहुत अहमियत रखती हैं। हाली का उसलूब भी इसलिए काबिल क़द्र और मुतासिर कुन था क्योंकि वो अंग्रेज़ी अदब से बेकमो कास्त वाक़फ़ियत रखते थे और मुक़द्दमा शेर व शायरी में जगह जगह मग़रिबी व मशरिक़ी तनक़ीद का इम्तिज़ाज इसीलिए हमें देखने को मिलता है कि हाली ने मग़रिबी मुसन्निफ़ीन को पढ़कर जो नताइज अख़ज़ किए, उनकी बुनियाद पर भी हाली का एक कारनामा हमें दिखाई देता है। इसके अलावा हाली ने
جو کتابیں تصنیف کی ان میں ان سوانحی کتابوں کو انفرادی حیثیت حاصل ہے۔ اردو کے سوانحی ادب میں حالی نے ایک ایسی شروعات کی تھی اور ان کے معاصرین میں شبلی نعمانی نے بھی اس کو تقویت دی تھی، جس نے آگے چل کر اردو میں سوانحی ادب کے آغاز و ارتقاء یا اس کی تاریخ کے سلسلے میں جو پیش رفت کی جو خدمات انجام دیں وہ بڑی حد تک قابل قدر بھی ہیں، قابل تقلید بھی ہیں، اور ادب کی تاریخ میں وہ خود بھی زندہ و جاوید ہو کر رہ گئے، اور ان کی کتابیں بھی اس لائق ہو سکیں کہ جن کو پڑھ کر آنے والی نسلیں اپنے لیے دلیل راہ کے طور پر ان کتابوں کو استعمال کریں، اور ان کتابوں میں پیدا شدہ شواہد حقائق کی بنیاد پر ایک صالح سوانح نگاری کی تاریخ کو آگے بڑھا سکیں۔ حالی کا اسلوب بعض لوگ کہتے ہیں مولویانہ قسم کا ہے، تو اس کا عین مطابق اس کا ہونا اس لیے بھی لازمی ہے کیونکہ حالی کی تعلیم و تربیت مدرسوں میں ہوئی یا مذہبی لوگوں کے ساتھ ان کا اٹھنا بیٹھنا رہا، اردو فارسی عربی کے عالموں کی صحبتیں اٹھا کر انہوں نے جو کچھ سیکھا سمجھا جانا اس کا استعمال انہوں نے اپنی عملی زندگی میں باحیثیت نثر نگار و باحیثیت شاعر کر کے اردو ادب کو مالا مال کیا۔ ادب کی تاریخ جب بھی لکھی جاتی ہے تو حالی جیسے بڑے شاعر و ادیب کو، سوانح نگار کو کسی بھی طور پر نظر انداز نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ حالی نے جو راہ نکالی، حالی نے جو راہ دکھائی، اس سے آج تک ہماری نسلیں مستفیض و مستفید ہو رہی ہیں، اور آنے والے وقت میں بھی وہ فیض یاب ہوتی رہیں گی۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ان کی سوانح میں بہت سی کمزوریاں ہیں، بہت سی خامیاں ہیں، کہیں کہیں ان کے بیانات قابل اعتبار نہیں ہیں، تو یہ ایک الگ نظریہ ہو سکتا ہے۔ ہر شخص کے سوچنے کا رنگ ڈھنگ طور طریقہ الگ ہوتا ہے، اس کا تشریح و توضیح کا طریقہ الگ ہوتا ہے، وہ کسی کا مقام متعین کرتا ہے تو اس کا طریقہ الگ ہوتا ہے، لیکن ہم یہ کیسے انکار کر سکتے ہیں کہ حالی نے سوانح نگاری کی تاریخ میں ایک ایسی روایت قائم کی جسے سنگ میل کی حیثیت حاصل ہے۔